नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ इस वक्त अवामी इत्तेहाद पार्टी के पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी के चेयरमैन इश्तियाक कादरी साहब हैं। हम उनसे पूछेंगे कि ये जो इलेक्शन है असम्बली का, क्या एक्सपेक्टेशन है, क्या उनको ऐसा ही सपोर्ट मिलेगा जो इंजीनियर रशीद साहब को जब पार्लियामेंट का इलेक्शन हो रहा था, या उससे ज़्यादा, या उनको लगता है कि कहीं ना कहीं अवाम में कुछ कमज़ोरी आई है या आवाम कुछ और सोचने लगी है। यही बातें जानने की कोशिश करेंगे। इश्तियाक कादरी साहब, आपको में खैर मकदम है। जब लोकसभा के इलेक्शन हुए हैं यहाँ कश्मीर में, तो जिस तरह से लोगों ने सपोर्ट दिया है इंजीनियर रशीद साहब को नॉर्थ में, तो तमाम लोगों को उसमें, हालांकि साबिका चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर के और बड़े सियासी ख़ानदान के जिन्होंने यहाँ पे 70 साल सियासत की है, उसको भी हराया। सजाद साहब जो बड़े पॉलिटिशियन माने जाते हैं, उसको भी हराया, और लोगों को पीडीपी को हराया। तो क्या आपको लगता है कि अब जो असेंबली इलेक्शन है, क्या उसमें भी इसी तरह की जान है, या उसमें जोश में इजाफा हुआ है, या कहीं पे लगी कि ये जो आज के असेंबली इलेक्शन है इसमें कुछ अलग देखने को मिलेगा? क्या आपकी नज़र में? आपका पहले बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि आप मुझे इस हवाले कुछ पूछ रहे हैं। तो आप एक बात, आप एक मंजे हुए जर्नलिस्ट खुद भी हैं। आप 1996 से इनके मैनिफेस्टो निकाले, वही मैनिफेस्टो जो 1996 में था कि हम कैदियों को रिहा कराएंगे, हम वो करेंगे, हम डिलीवरीजों को मुस्तकिल कराएंगे, हम इतना करेंगे, वो करेंगे। कुछ भी नहीं हुआ। अलबत्ता इन्होंने कश्मीरियों की इज्जत को कदम कदम पर पामाल कराया, खुद भी पामाल किया, दूसरों से भी पामाल कराया। वीआईपी कल्चर आम है, हर एक को 3-3, 4-4 पीएसओ साथ है, चलते हैं। तो और उतना लूटमार यहाँ बाहर के किसी आदमी ने नहीं किया जितना लूटमार यहाँ के सियासतदानों ने यहाँ के अवाम को का इस्तेसाल करके किया है। हम उससे उनको निजात दिला, ये वादा है। वीआईपी कल्चर खत्म होगा, सेक्रेटरीट में लाइन नहीं होगी, सेक्रेटरीट में एक्सेस आसानी होगी, सेक्रेटरीट में आना जाना आसान हो जाएगा, गवर्नेंस शानदार रहेगी। हम ये, और जो पामाल हो चुका है हमारी इज्जत, जो हमारी इज्जत पामाल हो चुकी है, तो उस इज्जत को बहाल करने में हम अपनी जान की बाजी तक लगाएंगे। साथ में जो हमारे बेशुमार बच्चे, बेशुमार बुजुर्ग ना करदा गुनाहों की पादाश में जेलों में बंद है, उनकी रिहाई के लिए हम वादाबंद हैं। मेरा जो सवाल था, क्या वही जोश लोगों में है असेंबली के हवाले से जो लोकसभा में है? ये भी आपने जो बोला, ये भी मैंने आपसे पूछना है इस हवाले से। लेकिन मेरा जो पहला सवाल था, क्या लोगों में आज भी जोश है? डेफिनेटली उस जोश में कभी हमने कौन सा पावर लिया जो लोगों के साथ धोखा किया? हमें अभी पावर नहीं आया, लोगों ने हमें एतमाद दिया है। लोग बदलाव चाहते हैं, लोग यहाँ की रवायती पॉलिटिकल पार्टियों के इस्तेसाल से नजात चाहते हैं। यहाँ भी श्रीनगर में भी, श्रीनगर के अवाम इंतजार कर रहे हैं रशीद इंजीनियर का। श्रीनगर के अवाम की वो धड़कन है, साउथ के अवाम की वो, ये झूठ में नहीं कह रहा हूँ। ये आप श्रीनगर के अवाम से, ये ऐसे ही इनको अपनी जमीन सख्ती नजर आ रही है। ये एरोगेंट है, दोनों जितनी भी पार्टियां ये सब एरोगेंट है, इनके लीडर्स एरोगेंट है। वहां इनके अपने वर्करों की कदर नहीं है। कादरी साहब, सवाल ये बनता है, लोगों को आपने बताया, लोगों को आपने लोकसभा इलेक्शन में ये बताया कि इंजीनियर रशीद साहब बंद है, जेल में है, लोगों को पता है, उसको वोट दीजिए, उसको हम जेल से छुड़ा देंगे। लोगों ने वोट दिया, लोगों ने आप पे एतमाद किया, हालांकि लोगों ने इतने वोट दिए कि वजीर आला और बड़े बड़े सियासतदान इस सैलाब में बह गए। यहाँ तक कि उमर अब्दुल्ला ने खुद कहा कि मुझे नॉर्थ से ऐसा थप्पड़ पड़ा, अभी भी मुझे वो आवाज़ सुनाई देती है, उनके वर्ड से कोट एंड कोट। मैं यही कह रहा हूँ आपसे कि अभी तक इंजीनियर रशीद साहब रिलीज नहीं हुए। तो आज जो आप वोट मांगेंगे वो किस नाम पे, किस चीज़ के लिए मांगे? क्योंकि आज इंजीनियर रशीद साहब कैंडिडेट नहीं है, इंजीनियर आज कादरी साहब कैंडिडेट है, आज और लोग कैंडिडेट है असेंबली इलेक्शन। बात सुनिए, आपका
فرمانا بجا ہے. لیکن ایک چیز آپ کا یہ ہم کو کہاں ہم نے بہت بار کوشش کی کہ اس کو ہم ریکارڈ سیٹ رائٹ کریں. مجھے بتائیے, ہم نے کبھی نہیں کہا کہ آپ ووٹ دے دو ہم انجینئر رشید کو رہا کریں گے یا کرائیں گے. یہ ہم تک تھوڑی ہے. رہا کرانا اور کرنا ایک تو حکومت کے ساتھ ساتھ عدلیہ کا کام ہے. یہ وہ ہے نعرہ تھا تہوار کا بدلہ ووٹ سے. تہوار کا اس وقت بھی وہی نعرہ ہے, تہوار کا بدلہ. اس کے بعد ہم نے حکومت نہیں لے لی, جو ہمارا نیریٹو وہ ختم ہو جائے گا. ہم نے آج بھی وہ نعرہ ہمارا زندہ ہے, جیل فری کشمیر. آج بھی ہم کہتے ہیں, ہمارا مینیفیسٹو ہے یہی. ایک انجینئر رشید بذات خود اس کی ذات وہ ہمارا مینیفیسٹو ہے, اور دوسرا جیل فری کشمیر. سوال یہ ہے, آپ لوگ کیوں یہ کہتے ہو ہم کو کہ لوگوں کے ذہن کیوں تبدیل ہوں گے؟ لوگوں نے ہم کو لوٹ مار اور لوٹ کھسوٹ کے خلاف ووٹ دیا. لوگوں نے ہم کو ان کی ایروگنس کے خلاف ووٹ دیا. آج بھی لوگ آج بھی لوگوں کو معلوم ہے, انہوں نے اگر نہیں کیا تو یہی جیتے. اوکے, لوگوں پر ہے. ہم لوگوں کے پاس جائیں گے, ہم اپنا نیریٹو بتائیں گے, ہم دامن یہ پھیلا کر جائیں گے کہ ووٹ ہمیں دے دو, ہم آپ کو ایک شاندار گورننس دے دیں گے. ان کی طرح جھوٹے وعدے ہم نہیں کریں گے جو ان نے جھوٹے وعدے. اور ساتھ میں آپ دیکھیے لوگوں کا, آپ جب یہاں الیکشن ہوں گے اس وقت آپ دیکھیں گے کہ لوگ بدلاؤ چاہتے ہیں کہ نہیں. لوگ ان سے تنگ آ چکے ہیں. لوگ روایتی پولیٹیکل پارٹیوں کے جھوٹے وعدوں سے, کوئی کہتا تھا میں آٹونومی لاؤں گا, دفعہ 317 بھی ختم کرایا. کوئی کہتا تھا میں کیا نام ہے اس کا, سیلف رول لاؤں گا, سیلف رول کے بدلے آٹونومی ختم کروائی. کوئی کہتی تھی کہ تب تک میں پھر حکومت میں نہیں رہوں گی اگر کشمیر مسئلہ حل نہیں ہوگا. کشمیر مسئلے کا ستیاناش کرایا. یہ سب ایسے ہی چلتے ہیں, یہ جھوٹے وعدے کرتے ہیں, جھوٹے جذباتی نعرے لگاتے ہیں. ہم آج کہتے ہیں ہم جو کھویا, جو ہم نے وقار, جو ہم نے ریسپیکٹ, جو انہوں نے ہمارا پامال کرایا ہے, پامال کیا ہے, اس کو ہم بحال کریں گے. انجینئر رشید اور اس کی پارٹی اس کی وعدہ پند ہے. قادری صاحب, جس طرح سے لوک سبھا میں آپ کو مینڈیٹ ملا ہے, اگر یہی مینڈیٹ اسی ٹائپ کا مینڈیٹ انشاءاللہ آپ کو اسمبلی الیکشن میں ملتا ہے, انشاءاللہ کون آپ کا وزیر اعلیٰ ہے؟ آپ کو پتا ہے یہ انجینئر رشید کے بغیر کون ہوگا؟ انجینئر رشید لوگوں کی دھڑکن ہے, اسی کے مجھے ووٹ نہیں آئیں گے. مائنس انجینئر رشید میں زیرو ہوں. میں انجینئر, اسی لیے میں نے کہا میرا مینیفیسٹو انجینئر رشید ہے. اگر میں اس طرح شاید میری بیوی بھی مجھے وہ ووٹ نہیں ڈالے. ہمارا مینیفیسٹو ہے انجینئر رشید. اگر تھرڈ مینڈیٹ, اگر آپ کو اتنی سیٹیں نہیں کہ آپ اپنے بل بوتے پہ گورنمنٹ فریم کریں, کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, لوگ کس کو اپنا ووٹ دیں گے, تو پوسٹ الیکشن میں کس کے ساتھ پھر الائنس ہوگا اگر آپ کنگ میکر یا کنگ بیکر کے حیثیت سے؟ یہ اس چیز کا, حالانکہ میں پولیٹیکل افیئرس کمیٹی کا چیئرمین ہوں, اس چیز کا جواب میری پارٹی میں, میرے پاس بھی نہیں ہے, میری پارٹی میں بھی کسی کے پاس نہیں ہے. یہ ہپوتھیٹیکل کوشچن ہے یہ بھی. ہاں, جب اس کے بعد الیکشن کے بعد یہ فیصلہ انجینئر رشید کے ہاتھ میں ہوگا. انجینئر رشید کے ہاتھ میں ہوگا, وہ کہاں جانا ہم اس کا یہ کریں گے. سمرتھن ہمارا کمپلیٹ, میں نے ابھی کہا مائنس انجینئر رشید وہ آر زیرو. حقیقت ایک ہے, میں دیکھی چھپی بات نہیں بتاتا ہوں کہ میری وجہ سے سب. نو, آئی ایم جسٹ اے فگر ان دا پارٹی. کوئی بات نہیں, یہ کچھ بھی نہیں ہے, سب کچھ انجینئر رشید. قادری صاحب خود الیکشن لڑ رہے ہیں اسمبلی کا؟ انشاءاللہ مجھے اگر پارٹی چاہے گی میں تیار ہوں. حالانکہ مجھے بہت ڈومیسٹک پریشانی, زبردست ڈومیسٹک پریشانیاں ہیں, مگر اگر پارٹی نے چاہا تو پارٹی کہے گی مجھے ڈیفینیٹلی. کون سا حلقہ آتا ہے آپ کا؟ جہاں مجھ سے پارٹی مجھے کھڑی کرے. ویسے آپ کس حلقے سے آتے ہیں؟ کشمیر سے. یہاں تو گجرات کون سا سیگمنٹ, کس سیگمنٹ میں آپ کا ووٹ درج ہے؟ آپ گھما پھرا کر بات سیدھا پوچھ رہا میں, آپ کا سیگمنٹ, اسمبلی سیگمنٹ کون ہے؟ اسمبلی سیگمنٹ میرا چھانپورہ بھی ہے اور ہب قدل بھی ہے. دو ہبا قدل سے بھی مجھے پارٹی کا مجھے معلوم نہیں ہے کہاں سے اٹھائے گی, مجھے پتہ نہیں ہے, مگر اگر ہوگا, اور ابھی طے نہیں ہے کچھ بھی, ابھی طے نہیں. شاید پینل میں میرا نام ہوگا, ڈیفینیٹلی نام میرا ہوگا. تو یہ ہاں یہ جانتے. اچھا قادری صاحب, آخری سوال,
कितने लोगों का आपने अभी तक जो मीटिंग है, कितने लोगों को आप मैंडेट देने वाले हैं मैक्सिमम? 46 मैंडेट्स यहाँ से भी हमने ये किए हैं। ये है ना, मतलब उनको कंसिडर कर रहे हैं। हमने अभी 12 दिए हैं वहाँ से, क्या नाम है, साउथ से हमने 12 दिए हैं, तो बाकी जम्मू से भी हम दे रहे हैं। इधर भी नॉर्थ में तो है ही, नॉर्थ के 8 हैं और यहाँ 8 है, गांधरबल है, कंगन है। गांधरबल से हमारा बड़ा तगड़ा उम्मीदवार होगा। गांधरबल से बहुत ही हमने शानदार उम्मीदवार चुना है। थप्पड़ वो भी चलाएगा, वो भी, उसके भी थप्पड़ पड़ेंगे बहुत सारे। ये थे कादरी साहब। आपने सुना कादरी साहब ने जो हमारे मासूमाना सवाल होते हैं जवाब दिया है उन्होंने। कादरी साहब का एक ही बात है, उसने कहा कि हमारा जो मंशूर है वो है इंजीनियर रशीद, हमारा जो नारा है वो है इंजीनियर रशीद जेल फ्री माइनस इंजीनियर रशीद अवामी इत्तेहाद पार्टी, कुछ नहीं है। ये कादरी साहब का कहना है। जो भी वोट पड़ेगा इंजीनियर रशीद के नाम पे पड़ेगा। हम भी उम्मीद करेंगे कि लोग इस बार सही फैसला करेंगे। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में किसी और शख्सियत के साथ। थैंक यू वेरी मच कादरी साहब। थैंक यू।